अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, कैसे आप सब? उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत व आफियत से होंगे। अल्लाह सबको शाद रखे, आबाद रखे। दोस्तों, आज की ये वीडियो बहुत ही ख़ास होने वाली है। वो इसलिए कि साइंस के एक थ्योरी का टकराव जो कुरान से हो रहा है। ऐसी सूरत में हम एक मुसलमान होने के नाते हमें किस को मानना चाहिए? साइंस की बात को मानना चाहिए या कुरान की बात को मानना चाहिए? और वो थ्योरी जो ख़ास करके जो स्टूडेंट स्कूलों में, कॉलेजों में पढ़ाई करते हैं, उनके दिलो दिमाग में कन्फ्यूज़न रहता है, शक व शुबात में पड़ जाते हैं कि अगर साइंस की इस थ्योरी का कि ज़मीन घूमती है या सूरज घूमता है, और कुरान क्या कहता है, हमें ऐसी सूरत में एक मुसलमान होने के नाते हमें किस पर अमल करना चाहिए? क्या साइंस की हर बात को मानना ज़रूरी है? और साइंस की इस थ्योरी को सबसे पहले किसने बयान किया है? इसका मुदल्लल, मुफस्सल, जामे और माने जवाब देंगे हज़रत अल्लामा व मौलाना समर अब्बास क़ादरी साहब। इंशाअल्लाह इनके जवाबात को सुनने के बाद सारे कन्फ्यूज़न दूर हो जाएंगे, सारे शक व शुबात ख़त्म हो जाएंगे और आपका ईमान ताज़ा हो जाएगा। आइए हज़रत का जवाब सुनते हैं। तो अहबाब ज़िवकार, चंद दिनों से सोशल मीडिया पर एक बात चल रही है कि ज़मीन साकिन है या हरकत कर रही है। इसका सबब यह बना कि दावत इस्लामी के निगरान हाजी मोहम्मद इमरान अत्तारी साहब, आप बच्चों के सेगमेंट में उन्हें बातें समझा रहे थे। उसी दौरान आपने फरमाया कि आला हज़रत इमाम अहमद रज़ा खान साहब फाज़िल बरेलवी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आपने बेशुमार कुरान व हदीस के दलाइल से इस बात को साबित किया है कि ज़मीन साकिन है, ये हरकत नहीं कर रही। बस क्या था कि लोगों ने तूफान बदतमीज़ी खड़ा कर दिया कि देखो, मौलवी तो साइंस को नहीं मानते, कि साइंस कहती है ज़मीन हरकत करती है और ये कहते हैं कि ज़मीन साकिन है। इनको तो पता ही किसी बात का नहीं, इनके पास तुम बच्चे क्यों भेजते हो? बस फिर जिसकी जैसी तरबियत और जितनी लंबी ज़ुबान थी, उसने फिर उतनी भड़ास निकाली। बहसीयत मुस्लिम मेरा आपसे सवाल है, आप ये बताएं कि साइंस की बात को मानना ज़रूरी है या कुरान व हदीस की बात को मानना ज़रूरी है? तो सादा सा जवाब है कि कुरान व हदीस की बात को मानना ज़रूरी है। तो मोहतरम, फिर कुरान व हदीस में ये दलाइल मौजूद हैं कि ज़मीन साकिन है। क्या अल्लाह ने ये नहीं फरमाया इन्नल्लाह युमसिकुस समावाति वल अर्दि अन तज़ूला, कि अल्लाह ज़मीन व आसमान को रोके हुए है कि ये हरकत ना करें? ये अन तज़ूला की तशरीह ताजुल उरूस में पढ़ें। फरमाया कि इनकी हरकत को अल्लाह ने ख़त्म कर दिया है। बल्कि अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्द फ़िराशा, कि अल्लाह ने ज़मीन को तुम्हारे लिए बिछौना बनाया है। इसकी तशरीह करते हुए बहुत बड़े मंतकी और फ़लसफ़ी बुजुर्ग हज़रत इमाम फ़खरुद्दीन राज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह, आपने भी फरमाया है कि बिछौना कामिल तब होता जब उसमें हरकत ना हो। अगर ज़मीन में हरकत होती तो सबसे पहले इमाम राज़ी रहमतुल्लाह तआला अलैह इस नज़रिए को पेश कर चुके होते। लेकिन क्या है कि लोग इन बातों की तरफ तवज्जो ही नहीं करते। एक साइंसदान और अंग्रेज की बात को मान रहे हैं जबकि कुरान व हदीस के दलाइल को नहीं मान रहे। आपको पता है कि यह सबसे पहले नजरिया किसने पेश किया था? ये गैलीलियो गैली नामी एक बंदा था, उसने 1615 सने ईस्वी के अंदर यह नजरिया पेश किया। और आपको शायद इस बात का भी इल्म ना हो, सुन लीजिए, उस वक्त बाइबल के साथ ताल्लुक रखने वाले तमाम लोगों ने इस नजरिए और सोच को रद्द और बातिल करार दिया था। क्यों? उन्होंने कहा जी हमारी बाइबल में मौजूद है कि जमीन साकिन है, आप कैसे कहते हैं कि जमीन हरकत कर रही है? तो वो काफिर होकर अपनी किताब की बताई हुई बात पर इतना यकीन रखते थे। ये यतीमुल इल्म कौन है बेचारे, जिनको पता ही नहीं कि कुरान और हदीस में दलाइल क्या है। बस एक बात हो गई तो उसी पर तूफान बदतमीजी खड़ा कर दिया, जबकि बात भी हवा में तीर नहीं है। ये दलाइल की दुनिया के अंदर बड़ी सच्ची और पक्की और खरी बात है कि जमीन साकिन है, ये हरकत नहीं कर रही है। लेकिन क्या करें, लोग अंग्रेज और साइंसदान की बात को अहमियत दे रहे हैं लेकिन कुरान और हदीस के दलाइल की तरफ तवज्जो नहीं कर रहे। हाँ, बाकी सियारे जो हैं वो हरकत कर रहे हैं। वकुल्लुन फी फलकिन यस्बहून के तहत मैं आपको एक बात अर्ज करता हूं। असहाबे कहफ का जिक्र आप कुरान मजीद के 15वें पारे में पढ़ सकते हैं। व तरशम्स इज़ा तलअत तज़ावर, इस आयत को पढ़े। जब वो गार में थे तो अल्लाह फरमाता है कि सूरज जब तुलू होता था ना तो उनके ऊपर धूप जाती थी। तो हमने सूरज से फरमाया कि जब तुमने तुलू होना है तो दाईं जानिब हो जाना और जब गुरूब होना है तो बाईं जानिब, ताकि इन पर धूप ना पड़े। मतलब वो हरकत कर रहा है तो उसको कहा तू हरकत कर। अगर जमीन ही घूमती होती तो थोड़ा सा और घुमा दिया जाता कि इनके ऊपर धूप ही ना आए। ये है तो बड़ी खास बात अगर दिमाग में आ जाए। तो जमीन ये साकिन है, ये बात तयशुदा है और कन्फर्म है, लेकिन लोग हैं कि इस बात को नहीं मानते। और फिर अगली बात बड़ी खास है, और भाई इसी वक्त आप गूगल सर्च करें जमीन हरकत कर रही है या नहीं। इसमें दो धड़े हैं, कुछ साइंसदान कहते हैं कर रही है और कुछ साइंसदान कह रहे हैं कि ये नहीं कर रही।
تو اب ان سائنسدانوں کو کوئی برا بلا نہیں کہتا کہ جو نہیں مان رہے، لیکن ایک مولانا صاحب نے بات کر دی تو طوفان بدتمیزی کھڑا کر دیا ہے. تو یہ رویہ درست نہیں ہے. اور ویسے بھی یہ کہنا کہ مولوی سائنس کو نہیں مانتے، یہ بات غلط ہے. ہر وہ سائنس جو قرآن و حدیث کے مطابق ہے، بلکہ سائنس تو ہے ہی قرآن و حدیث کا فیضان، اس کو ہم مانتے ہیں. جو قرآن و حدیث کے مقابل و مخالف ہو ہم اسے نہیں مانتے ہیں. اور حرکت الارض یہ ایک ایسا نظریہ جو قرآن و حدیث کا مخالف ہے تو ہم بالکل نہیں مانتے ہیں اس کو. اور پھر سائنس کی کیا ہر بات درست ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. آپ دیکھیں نا، آپ الٹرا ساؤنڈ کروانے جاتے ہیں، ڈاکٹر کہتا ہے جی بچہ پیدا ہوگا، آپ سوٹ بوٹ بھی لے لیتے ہیں، لیکن بعد میں ہوتا کیا، بچی پیدا ہو جاتی ہے. تو اس وقت بس اوقات لوگ ڈاکٹر کو گالیاں دیتے اس نے بے غیرتی کی ہے. میں نے کہا جی اس نے نہیں کی، آپ نے بے غیرتی کی ہے کہ سائنس پر اندھا یقین کر بیٹھے. سائنس کی ہر بات درست ہو یہ ضروری تو نہیں ہے. اور پھر اگلی بات دیکھیے، اللہ رب العزت نے ساری دنیا بنائی، اللہ کا وجود ہے. اب سائنسدان تو نہیں مانتے، اگر مانتے تو کلمہ پڑھ لیتے. تو کیا ہم سائنسدانوں کی بات مانیں یا قرآن و حدیث کی مانیں؟ تو یہاں رد کرنا پڑے گا. قرآن و حدیث کا یہ نظریہ ہے کہ جب بندہ فوت ہوگا قبر میں جائے گا، قیامت کے دن اٹھایا جائے گا، سوال و جواب ہوں گے. جبکہ سائنس کہتی ہے کہ جو مر گیا خلاص ختم. تو اب سائنس کی مانیں یا قرآن و حدیث کی مانیں؟ تو یہاں سائنس کو رد کرنا پڑے گا، قرآن و حدیث کو ماننا پڑے گا. اسی طرح جنات کا وجود ذکر قرآن مجید میں موجود ہے، لیکن سائنس میں ابھی تک اس کی کوئی بات نہیں، بلکہ وہ مانتے ہی نہیں ہے. تو کیا سائنسدانوں کو مانیں یا قرآن و حدیث کو مانیں؟ اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. حاجی عمران صاحب ہیں، یہ تو ویسے بے ضرر انسان ہے اور دین کا کام کرنے والے لوگ ہیں، اور انہوں نے جو بات کیا کوئی ہوا میں تیر نہیں مارا، یہ الگ تحقیق بات ہے. اور تحقیق کر کے دیکھ لو، بات یہی ثابت ہوگی کہ زمین کے اندر حرکت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ بس ہمیں سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم سامعین کرام، یقیناً سارے شک و شبہات ختم ہو گئے ہوں گے، آپ مطمئن ہو گئے ہوں گے. کیوں نہ ہو کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جس میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہر چیز کا تذکرہ کر دیا ہے. فقط سمجھنے والا اور سمجھانے والا ہونا چاہیے کہ قرآن ایک ایسی کتاب ہے جو پوری دنیا میں ساری کتابوں سے افضل ہے. اسلام ایک ایسا مذہب ہے جو پوری دنیا میں سارے مذہبوں سے افضل ہے. دنیا میں اور سارے بھی مذہب ہیں، لیکن سائنس کے اس تھیوری کا جواب اور مذہبی کتابوں میں اس طرح نہیں ہے. لیکن الحمدللہ سائنس کے اس تھیوری کا بھی جواب قرآن مجید میں موجود ہے. اس لیے تو میں کہتا ہوں کہ قرآن تھا، قرآن ہے، قرآن رہے گا. اسلام تھا، اسلام ہے، اسلام رہے گا. اور اس ویڈیو کو لازمی شیئر کریں تاکہ ہر اس شخص کے پاس پہنچ جائے جو سائنس کی اس تھیوری کو لے کر کے کنفیوژن ہے، شک و شبہات میں ہیں، اور انہیں معلوم نہیں ہے کہ مذہب اسلام قرآن کیا کہتا ہے. تو ان باتوں سے پتہ چلا سائنس کی ہر اس بات کو ہم مانتے ہیں جو قرآن کے مطابق ہو، جو قرآن سے ٹکراؤ نہ ہو، جو قرآن کے موافق ہو. اگر کوئی بھی بات سائنس کی قرآن کے خلاف ہو تو ہم سائنس کی اس بات کو نہیں مانتے ہیں. ان سارے جواباتوں سے یہ روز روشن کی طرح عیاں ہو چکا ہے. اللہ کریم ہم سب کو حق بولنے، حق سننے اور حق پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وما توفیق الا باللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.